ओइ साथीहरू हामी त यस्तो यहाँ ट्र्याक्टर चढेर यो ट्र्याक्टरमा चाहिँ नि अमेरिकाको कृषि फार्ममा जाँदैछौँ। यहाँ पनि त यति धेरै मान्छेहरू छन् ट्र्याक्टरभरि, हामी पनि ट्र्याक्टरमै जाँदैछौँ। आलु आरू हेर्नु है, आरू यो भुइँभरि झरेका हेर्नु, यो भुइँभरि झरेका यो आरू हो। यो अमेरिकाको कृषि फार्म हो। ल यो सबै भुइँभरि झरेका आलु आरू। वा यो कति आमा आरू है। ल यस्तो आरू अब यहाँ हामी दिनभरि जति टिप्ने नि हुने, जति खाए नि हुने रे। अब यहाँ खाने, दिनभरि खाने अनि टिप्ने, रमाइलो गर्ने। यो चाहिँ आरू है। अनि कम छ त। ल यतापट्टि पनि यस्तो छ हो। ल सबै यो आरू टिप्न हिँडेका है जनताहरू। यो गाई सबै जनताहरू आरू टिप्न हिँडेका। यो खपी खानै छैन यहाँ आरू। हेरी आमै हेर्नु न यहाँ कत्रा कत्रा आरू। यहाँ हेर्नु न यहाँ पनि एउटा टिपिहालेँ। हाल न झोलामा हाल। सानो हो त दाम। यहाँ यता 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 कति छ ल है गाई। यो चाहिँ मैले खानालाई ट्राई गर्दैछु। यहाँ यत्रो यत्रो हुँदो रहेछ है। कस्तो हुन्छ भन्ने चाहिँ थाहा छैन। यो लास्ट टाइम साह्रै गजब खायो। आरू नै आरू, आरू नै आरू, कति आरू। अहिले मैले गाई आरू चाहिँ खाउँ है। भक्कु मार पर परसम्म संसार छ आरू नै आरू। भाउलाई टिपेर खाइला त एउटा टोकिहाल्छ। रोक्न सक्नु पऱ्यो नि त्यसको न। टिप नि त्यो टोकिँदैन हो। टिप न टिप राम्रो छ है। राम्रो छ अमेरिकाको आरू। गाई खोइ टोका त गाई अझै साल पनि खाँदै हुनुहुन्छ ल। आरू चाहिँ दामी छ है। ल असाध्यै मिठो। ल गाईहरू हामी त आरू खान आएछौँ। यो अमेरिकाको चाहिँ नि आरू फार्म है। आरू फार्म हो यो। हेर्नु न यहाँ यो के गरेर खाने यत्रो यत्रो हेर्नु त यहाँ। ल यो सानो छ त। ल कसलाई मनपर्छ भन्नुहोस् है। हेर्नु यहाँ ल डरै लागिन्छ। यहाँ यता हेर्नु त्यतिकै छ, यहाँ हेर्नु त्यतिकै छ। यो मुनिबाट हेर्नुहोस् न लटरम्मै हेरिसक्नु छैन। ल हेर्नु त यहाँ ए दामी छ। हेर्नु त नथेकेर बोटले नथेकेर हेर्नु नि यहाँ भुइँमा झरेको ए ल यो कसले बोक्नु। यो 50 किलोभन्दा नि माथि होला यो एउटै रुखमा। ल हेर्नु त यहाँ कति आरू यहाँमै साध्यै होइन। हामी चाहिँ अहिले यहाँ कृषि फर्ममा गएका छौँ है यो आरू हेर्नको लागि भनेर। अनि यहाँ धेरै कुरा छ। स्ट्रबेरी छ, ब्ल्याकबेरी छ, धेरै चिजहरू छ खानेकुराहरू। यो पुरै फार्म सबै आरू नै आरू हो। यो अमेरिकाको जर्जियामा है। जर्जियामा यस्तो धेरै। ल हेर्नु त यहाँ कस्तो दामी छ आरू। ठिक छ एकदम दामी छ। घाम चाहिँ एकदम तित्यार लाग्दो घाम छ। हामी ट्र्याक्टर चढेर गएको। ट्र्याक्टरले लगिदिँदो रहेछ फार्मसम्म। अनि फार्ममा चाहिँ घुम्दैछौँ है मित्र। यस्तो छ हाम्रो गाईहरू यहाँ टिप्दै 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 कुन टिप्ने भनेर उहाँ चेक गरेका छन्। सुमी कुन टिप्ने? त्यो टिप्ने त्यो चाहिँ मन पर्यो। वा खतरा। मम्मी चाहिँ मुसाले जस्तो दारेर बस्यो क्या। ऊ यहाँ हेर त कति छ उ त्यहाँ कत्रा कत्रा। वा ल कति खाउँ कति लैजाऊ के। आरू मात्रै कत्रा छन् हेर्नुहोस् है। दामी छ दामी। सानो छ त मिठो छ खाँदा नि। खाँदा नि मिठो एकदम टेस्टी छ। सबै फर्मै आरू नै आरू छ है मित्रहरू। ल हामी चाहिँ यहाँ आरू कम्पनीमा छौँ। आरू खाना भनेर आएको है। आरू खाँदै ल है। तपाईँ नि खाने भए आउनु होला।